अस्सलाम वालेकुम इमरान साहब। जनाब वालेकुम अस्सलाम या अली अलैहिस्सलाम मदद। या अली अलैहिस्सलाम मदद, या अली अलैहिस्सलाम। कैसे हैं, खैरियत से हैं आप? क्या हाल है आमिर साहब? ठीक ठाक, खैरोफियत है। एक तो पहली बात तो अल्लाह। ये है कि आपके ऑपरेटर साहब मुझे आधा घंटा पहले बताते हैं कि आज आपने आना है, हाँ। तो कम से कम 2 दिन तो पहले बता दिया करें कि कम से कम। दूसरा, पिछले प्रोग्राम में आपने मुझे कहा था कि आप कैसे मैं करूँ कि आपकी तालीम प्राइमरी है, मेरी तालीम प्राइमरी नहीं है सर। मैंने पाकिस्तान में मैट्रिक किया है और दमिश्क यूनिवर्सिटी में एक कोर्स किया है जो बीए के बराबर किस यूनिवर्सिटी में? है। जी, दमिश्क यूनिवर्सिटी में। अच्छा अच्छा, जी, सही। जी, जी। तो उधर दूसरा, आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का मानने सलाम। वाला कभी जहल नहीं हो सकता, कभी जहल नहीं हो सकता, अगर वो ठीक। सही मार्फत से मानता है तो। ओके ओके। तीसरी बात है कि कल मैं आपका प्रोग्राम देख रहा था एक ज़ाकिरा बहन के साथ, तो उनके साथ तो हमारा बिल्कुल अकीदा नहीं मिल रहा था। वो बिल्कुल गलत बात करी, जो वो ऐमा अलैहिस्सलाम पे, और वो जो टॉपिक आपका था कि वाशरूम में जाना और उनका, यानी कि वो एक जहलियत है, वो एक जहलियत है, क्योंकि वो हमारे लिए मिसाल राह बन कर आए हैं। उन्होंने हर चीज़ प्रैक्टिकल करके हमें दिखाया है। ahsan ahsan, माशाल्लाह जी, वो हम मानते माशाल्लाह हैं, उनके साथ बिल्कुल हमारे इख्तिलाफ़ात है। यही लोग हम ज़ाकिरीन को ख़राब कर रहे हैं, यही माशाल्लाह। लोग जो हमारे अक़ीदे को ख़राब करते हैं, सही। यही लोग हमारे मुआशरे की वो पूरे जो अच्छे लोग, जो सादा लोग हैं, उनको भी गुमराह करते हैं। लिहाज़ा सही। ना ऐसे ज़ाकिर से हमारा कोई तल्लुक़ है, ना उसको हम ज़ाकिर तस्लीम करते हैं, ना ज़ाकिरा तस्लीम माशाल्लाह करते हैं। ये माशाल्लाह। डुकसले हैं, उसको इनके आप पास अपनी तालीम तरबियत में नहीं ले है, लेना। इनके पास। उस जाकरा को आप उधर बुला दे अपने पास। उसकी 6 महीने का एक कोर्स करा दे उसको। जी, क्या जी, जी। ख्याल है? नहीं, वो माशाल्लाह बोल तो ऐसे ऐसे रही थी कि जैसे वाक़ई वो अल्लामा उसको जवाद भी दो साहब साल के का मदरसे कोर्स में करा देना पढ़ी हुई उधर है। ही दमिश्क यूनिवर्सिटी में। जी, जी, आए क्या ख्याल है? बिस्मिल्लाह, हम तो हाज़िर हैं, कोई मसला नहीं है, हाज़िर हैं हम चले तो। ठीक है भाई। लेकिन जो बात मानने वाली होगी ना, बात इमरान तो भाई मान ने जानी बुला चाहिए। दिया उनको, जाकरा को अपने पास। जी, जी। ठीक है ना? जहलियत है, ना मानना, ना मानना, आपको पता चल रहा है कि इस बात की समझ नहीं है, ये बात नहीं सही है, है। वो तो वो जेल होता है जो ना माने ना। जब आप हम्म। अपनी दलील भी पेश कर रहे हैं, फरामीन भी पेश कर रहे हैं, तो फिर भी ना माने तो फिर वो जेल है। फिर वो मौला इमाम का फरमान है कि जेल को समझाना खंजीर के गले में हीरे जवाहरात का हार डाल देना बराबर। हम्म। जी, जी। ठीक। तो आज मैं कुछ, जब मुझे पता था कि मेरे प्यारे भाई हसन अल अज़हरी साहब हर वक़्त मुझे कहते हैं कि ज़ाकिरों के पास दलील नहीं है, कोई कुरान की आयत नहीं ले आते, कोई हदीस नहीं ले आते, कोई किताब का हवाला नहीं दे सकते, तो हम्म। मैंने कहा चलो ज़ाकिरों में यार पढ़ा लिखा तो इतना मैं नहीं हूँ, लेकिन कम सही। से कम थोड़ा-सा अरबी मुल्कों में रहता हूँ, अरबियों के साथ रहता हूँ, सब्ज़ी-शब्ज़ी लेने के लिए थोड़ी बहुत अरबी आ जाती है। तो इसलिए मैंने थोड़ी-सी ना मेहनत तो नहीं की, 5 मिनट हम्म। नज़र मारी, तो मेरे पास आज कुरान से भी मैं साबित करूँगा, हदीस से भी और किताब का भी हवाला दूँगा, लेकिन 5 मिनट टाइम लूँगा क्या चीज साबित करेंगे? कि जो सही आज़ादी का निकाह है गैर सैयद से हराम है। चलें जी, ये आखिरी कोशिश है आपकी भाई। इसके बाद मज़ीद इस मौजू पे आपसे बात नहीं करेंगे ना। ठीक है ना? आज साबित किया तो किया, ठीक नहीं है, किया तो फिर अब फिर मज़ीद इस मौजू पे लेकिन आपसे बात नहीं करेंगे। देखिए चलें। आप अब माने या ना आज जो माने, आप मैं अब किताब। तो जी, जी। तोपखाना जो है ना अपना मार रहे हैं। फुल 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 बिल्कुल, हैवी बम्बार्डमेंट। ये आखिरी आइटम बम है मेरे पास। आखिरी आइटम बम, बिस्मिल्लाह मारें। जी, जी। अच्छा, तो मैं शुरू करूँ, थोड़ा-सा 5 मिनट टाइम चाहिए क्योंकि मैंने जी, तहरीर लिखी है, बिस्मिल्लाह इसको मैंने हिफ्ज़ बिस्मिल्लाह करना बिस्मिल्लाह था और बिस्मिल्लाह आपने मुझे लाइव में ले लिया। तैयारी तो आप करने बिस्मिल्लाह नहीं बिस्मिल्लाह देते, ये आप में बहुत बिस्मिल्लाह बहुत टैक्ट है, अगले बंदे को बिस्मिल्लाह। आप शुरू तैयारी नहीं करें। करने देते। हाँ। सबसे पहले हम इस बात पर बात करते हैं कि इसके लिए एक आयत पेश करता हूँ ताकि कुफ़ का पता चल सके। इरशाद बारी ताला है, वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद, और अल्लाह का कोई कुफ़ नहीं है, यानी अगर कोई उसका कुफ़ होता तो वो भी शादी करता, उसकी भी औलाद होती। जैसा कि ईसाई कहते हैं कि ईसा अल्लाह का बेटा है, इसलिए अल्लाह ने फरमाया मेरा कोई कुफ़ नहीं है, इसलिए ना कोई मेरा बेटा है, ना मैं किसी का बाप हूँ। तो पता चला कि शादी के लिए कुफ़ का होना ज़रूरी है, क्योंकि अगर कुफ़ नहीं होगा तो शादी बर्बादी हो जाएगी। इमाम जाफ़र सादिक ने इरशाद फरमाया तमाम मोमिनीन एक-दूसरे के कुफ़ हैं और हमसा हैं। किताब का नाम है मन लग ज़र्र फ़क़ीह जिल्द सोम सफ़ा नंबर 241। अब अक्सर मोमिनीन यहाँ पर धोखा खा गए, सैयद और गैर सैयद में तमीज़ को भूल कर एक दूसरे को लड़कियाँ देने लग गए और लेने भी लग गए।
اور یہ بات ذہن میں رکھ لیں، یہ حدیث مومنین کے لیے نہ کہ سادات کے لیے۔ اب سادات کے لیے کیا حکم ہے یہ بھی ہمیں رسول اللہ نے ہی بتایا ہے، نہ کہ ہم خود سے قیاس کرنے لگ جائیں۔ ارشاد رسول اللہ ہے کہ میں بھی تم لوگوں جیسا ایک بشر ہوں، تم لوگوں کی بیٹیاں لوں گا اور تم لوگوں کو بیٹیاں دوں گا سوائے فاطمہ زہرا کے، اس کے لیے اس کی شادی کا حکم آسمان سے نازل ہوا ہے۔ اب جو مسلمان رسول اللہ کی 4 بیٹیاں مانتے ہیں، چلو وہ تو سید اور غیر سید میں کر لیں، مگر جو مومنین رسول اللہ کی صرف ایک بیٹی مانتے ہیں، انہیں یہ حق کس نے دیا کہ وہ اولاد فاطمہ سے نکاح کریں؟ اس بات کو سمجھانے کے لیے ایک اور حدیث پیش کرتا ہوں۔ رسول اللہ کا فرمان ہے اگر علی نہ ہوتے تو وہ زمین پر میری بیٹی فاطمہ زہرا کا کوئی کو ہمسر نہ ہوتا، خواہ آدم ہو یا ان کے علاوہ کوئی اور ہو۔ کتاب مان لا یذروں میں جلد سوم 241 میں ہے، تو جب جناب سید فاطمہ زہرا کا کف علی کے بغیر کوئی نہیں ہو سکتا تو پھر اولاد زہرا کا کف امتی کیسے ہو سکتا ہے؟ چلے ایک اور حدیث پیش کرتا ہوں۔ ایک مرتبہ رسول اللہ نے اولاد علی و جعفر پر نظر ڈالی اور فرمایا ہماری بیٹیاں ہمارے بیٹوں کے لیے، ہمارے بیٹے ہماری بیٹیوں کے لیے۔ مان لا یذروں میں ہے سوم جلد 400 صفحہ نمبر 421 میں اس حدیث میں رسول اللہ نے واضح کر دیا کہ سادات کا کف سادات ہے، امتی نہیں ہے۔ اس سے بھی واضح ہو گیا کہ سیدزادی کا نکاح غیر سید سے حرام ہے، جیسا کہ اوپر بتایا ہے کہ آج کل شادیاں حسن و جمال کو دیکھ کر ہو رہی ہیں، مگر ایسی شادیاں سوائے پچھتاوے کے کچھ نہیں، کیونکہ ایسی شادیوں میں مذہب اور عقیدے کو نہیں دیکھا جا رہا۔ جب مرد عورت شادی کے بندھن میں بن جاتے ہیں تو مرد چاہتا ہے کہ اس کی اولاد اس جیسی ہو عقیدہ اور مذہب کے لحاظ سے، اور عورت چاہتی ہے کہ اس کی اولاد اس جیسی ہو مذہب عقیدے کے لحاظ سے، تو پھر جہاں مذہب اور عقیدہ ٹکرا جاتا ہے وہاں بدسلوکی پیدا ہوتی ہے، معاملہ تک پہنچ جاتا ہے۔ اس لیے یہ بات پہلے ذہن میں رکھیں، اس سے شادی کریں جس سے عقیدہ ملتا ہو۔ اس بارے میں امام کا کیا فرمان ہے؟ امام جعفر صادق فرماتے ہیں ہشام بن حکم نے امام جعفر صادق سے روایت کی، آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص کسی عورت سے نکاح اس کے مال کی وجہ سے، جو اس کے جمال کی خوبصورتی کی وجہ سے کرے گا تو وہ کبھی روزی نہیں پائے گا، اگر اس کے دین کی وجہ سے نکاح کرے گا تو اس کو مال جمال دونوں کی روزی دے گا۔ کتاب مان لا یذرو جلد سوم صفحہ نمبر 241 ایک اور روایت پیش کرتا ہوں۔ حسین بن حسن ہاشمی نے ابراہیم بن اسحاق احمد سے اور علی بن محمد بن بندارہ سے اور سیاری سے، اس نے بعض بغدادیوں سے، اس نے علی بن بلال سے روایت کی ہے کہ ہشام بن حکم کی کسی خارجی سے ملاقات ہوئی، اس نے کہا ہے ہشام کیا کہتے ہیں عجم کے بارے میں، کیا جائز ہے کہ عربوں میں شادی کریں؟ اس نے کہا ہاں۔ پھر خارجی نے کہا عرب قریش سے شادی کر سکتے ہیں؟ اس نے کہا ہاں۔ پھر خارجی نے کہا قریش بنو ہاشم سے شادی کر سکتے ہیں؟ اس نے کہا ہاں۔ خارجی نے کہا تم یہ کس سے لیا ہے؟ تو اس نے کہا جعفر بن محمد سے میں نے سنا ہے۔ انہوں نے فرمایا کہ کیا تم خون میں برابری رکھتے ہو مگر فروج میں برابری نہیں رکھتے؟ تو راوی کہتا ہے خارجی وہاں سے نکلا اور جناب امام علیہ السلام کے پاس آیا، عرض کی کہ میں ہشام سے ملا ہوں، اس سے یہ سوال کیا ہے تو اس نے مجھے یہ بتایا ہے، اس نے آپ سے سنا ہے، تو آپ نے فرمایا ہاں میں نے یہ بات کی ہے۔ تو خارجی نے کہا اگر ایسا ہے تو میں آپ علیہ السلام سے رشتہ لینے آیا ہوں۔ تو آپ نے فرمایا تو خون اور حسب میں اپنی قوم کا ہمسر ہے، ہائے ہائے، تو حسب میں اپنی قوم کا ہمسر ہے اور کف ہے، لیکن اللہ نے ہمیں صدقے سے محفوظ رکھا اور یہ لوگوں کے ہاتھوں کی میل اور ہمیں پسند نہیں ہے۔ ہم اپنی اس فضیلت کو جو اللہ نے دی ہے اس میں کی شریک کریں، جو اللہ نے ہماری نہیں ہماری طرح نہیں۔ وہ خارجی اٹھا اور کہتا تھا کہ اللہ کی قسم میں نے اس شخص جیسا کوئی نہیں دیکھا، خدا کی قسم صاحب قول سے بھی خارج نہیں ہوا۔ کتاب علی جلد نمبر 5 حصہ دوم، امام نے خارجی کو یہ دلیل دی کہ تم ہم جیسے نہیں ہو نہ ہم تم جیسے ہیں، کیونکہ تم پر صدقہ حلال ہے ہم پر حرام ہے، لہذا یہ رشتہ نہیں ہو سکتا۔ اللہ کی طرف اللہ آخری بات۔ اب چلتے ہیں کہ اللہ کیا فرماتا ہے، تو ارشاد باری تعالیٰ ہے مرد عورتوں پر حاکم ہے، مرد عورتوں پر حاکم ہے، اس لیے اللہ نے ایک کو دوسرے پر فضیلت دی ہے۔ سورۃ نساء آیت نمبر 34۔ اب اللہ کا فیصلہ یہ مرد عورت پر حاکم ہوگا، تو پھر کیسے ممکن ہے کہ ایک سیدزادی پر غیر سید حاکم ہو جائے؟ بھول گئے جب آپ نے فرمایا تھا کیا تم پر تمہاری جانوں سے زیادہ حق پیغمبر اسلام نے جب فرمایا تھا تو صاحب نے فرمایا آپ بے شک ہم پر ہماری جانوں سے زیادہ حق ہے۔ تو جب امتی کے پاس اپنی جان تک کا اختیار نہیں ہے تو وہ رسول اللہ کی بیٹی پر کیسے خود مختار ہو سکتا ہے؟ امت آل محمد کی غلام ہے اور کسی غلام کو حق نہیں ہے کہ آقا زادی کی برابری کرے، جس طرح کوئی غیر سید نہیں بن سکتا، اسی طرح
सैदात से रिश्ते जोड़ने का कोई हक नहीं है। अब आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम कौन है? तो इमाम ने फरमाया कि आले मोहम्मद से मुराद है जिससे रसूलुल्लाह के लिए निकाह कराम है। अब जो खुद रसूलुल्लाह किसी सैयदादी से निकाह नहीं कर सकता, तो फिर मुसलमान कैसे सैयदादी से निकाह कर सकता है? मुसलमान तो खैर किसी के खाते में भी नहीं आते। सैदात कम अज कम सोचना पड़ेगा। जी बिस्मिल्लाह भाईजान। अभी तो और भी है। आपने कहा कि जब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदादी से शादी नहीं कर सकता है तो उम्मती कैसे शादी कर सकता है? तो फिर तो सादात भी नहीं कर सकते ना। अगर पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदानी से शादी नहीं कर सकता है तो इसीलिए उम्मती नहीं कर सकता, तो सैयद कैसे कर सकते हैं? तो फिर किसी सैयदानी की शादी नहीं होगी। नहीं आगा इमरान साहब कुरान ना आगे अब क्या कहता है, पैगंबर अगर सैयदादी से शादी नहीं कर सकता, चले क्योंकि बेटी है, तो उम्मती कैसे कर सकता है? एक मिनट तो सैयद भी नहीं कर सकता ना। अगर पैगंबर नहीं कर सकता तो सैयद भी नहीं कर सकता। एक रिवायत पेश करता हूँ ना वो छोड़ो, सुनो, आपने रिवायत बहुत पढ़ी है। एक दफा इन्होंने बोला कि मैं कुरान से साबित करूंगा। इन्होंने कौन सी आयत पढ़ी है? बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुन लहू कुफुवन अहद। अल्लाह का कोई कुफू नहीं है, अल्लाह का कोई हम बराबर नहीं है। तो इससे इसका सैयदादी के निकाह से क्या ताल्लुक है भाई? तो आपने ये आयत पढ़ी है, इससे सैयदादी का निकाह जो इससे उसका क्या ताल्लुक नहीं है। इसी तरह मैंने आपको समझा दिया है ना। अब मेरी दूसरी रिवायत सुन लेना। आप नहीं आपने कुरान से, एक मिनट, आपने कुरान से जो सबसे पहले आपने कुरान से शुरू किया। ये कुरान, इसका क्या ताल्लुक है सैयदादी? हाँ, सूरह इखलास, सूरह तौहीद, कुल हुवल्लाहु अहद, इसका सैयदादी निकाह से क्या ताल्लुक है भाई? जरा समझा दे हमें दोबारा। वो बात ठीक है। देखे भाई, हमने आपके लिए आज शागिर्द भी एक ढूंढ लिया है। शागिर्द आपको भेज रहे हो पक्की, वो आपकी शागिर्द है, आपके वाले है। 2 साल तक आप उसका कोर्स। ये खुश हो गए इमरान साहब, खुश हो गए। अभी देखे ना शागिर्दी, शागिर्द आ रही है। हसन महबूब ने सलमान हमार से और उन्होंने इमाम जाफर सादिक से रिवायत की है कि आपने फरमाया कि तुम लोगों में से जो मर्द मुसलमान, वो नहीं, उसको छोड़ो, ओ इमरान भाई उसको छोड़े। आपने कुल अल्लाह से जो साबित किया सैयदानी की निकाह नहीं हो सके, इसका हमें दोबारा समझा दे। कैसे आपने बना दिया भाई? जी मैं समझा देता हूँ, मैं समझा देता हूँ। हाँ, दोबारा पढ़ो। उसको छोड़ो ना, फोन को छोड़ दे ना, वो फोन को छोड़ दे, हमारी तरफ देख। मैंने उधर ही लिखा हुआ है ना। अभी मुझे लिखा किसने है? लिखा किसने है? सच्ची बता। किताब से लिखा है ना, मैंने किताब से लिखा है ना। अच्छा लिखा। अच्छा जी, इसका मतलब जी सबसे पहले बड़ी एडवांस आदमी है भाई। किताब में हम लिखते हैं ना तो कागज साथ लिखाते हैं। ये किताब फोन में कैसे आ गया भाई? पिक्चर ले लिया था। मैं ऐसे बोल कर लिखता हूँ सर, बोल कर लिखा, टाइम शॉर्ट था ना। मुझे नहीं आता अभी तक, ये अभी तक मुझे ये नहीं आता। ये बड़े एडवांस है। वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद, अल्लाह का कोई कुफ नहीं है। यानी अगर कोई उसका कुफ होता तो वो भी शादी करता, उसकी भी औलाद होती। जैसा कि ईसाई कहते हैं, ईसाई अल्लाह का बेटा है, इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि मेरा कोई कुफ नहीं है, इसलिए ना कोई बेटा है ना मैं किसी का बाप हूँ। तो पता चला कि शादी के लिए भी कुफ होना जरूरी है। तो आप फरमा रहे हैं कि आपने किसी किताब किसने लिखी है? किस किताब से नकल कर रहे हैं? ये जो है किताब का नाम है उसमें से लिया। क्या? कहाँ से? किस किताब से? सफा नंबर 241। क्या किताब का नाम? ये मंलाइजुल फकीर नहीं है भाई। ये बातें जो आपने नकल की ना, ये वल्लाहत की इस तरह तफसीर मंलाइजुल फकीर में नहीं है। आपने जिस किताब से लिखा है वो सच्ची बताएं। वो नहीं बता रहे भाई। वो जो किताब से मैंने लिखा है ना, वो छोटी सी किताब है, उसका नाम भी कोई नहीं। चलो जी जाकिर साहब, चलो खुद अल्लाह से इन्होंने आज देख भाई, एक वो थे ना कराची में, कहा कि मैं आज जो अलम कुरान से साबित करूंगा। क्या बताओ, अलम को कुरान से साबित करना जरा। नहीं, वो अलम को कुरान, वो जी अलामा इरफान हैदर आबदी साहब, सारा मजमा बैठा था तो एक लड़का खड़ा हो गया। उसने कहा अगर साहब ये वहाबी हमारा जुलूस नहीं निकल दे रहा है तो कुरान से कोई आयत पेश करें, सदर से हम जुलूस ले जाना है। सदर था तो उसने क्यों नहीं कुरान में आयत है अलम नशरा का ला का सदरा का, अलम ले चलो सर पार्क से सदर तक। तो वो सब नारे लगाने लग गए। उसका बड़ा नुकसान है सर। वो वीडियो, यही तो जहलियत है। वो सिपा वाले वीडियो लेकर जब अदालत में पेश होते हैं तो हमारी तौहीन होती है कि शिया तफसीर में राय का ही नहीं करता।
ہاں تو انہوں نے بھی آپ نے بھی آج جیسے انہوں نے علم سے قرآن کو علم سے ثابت کیا نا اور نشتر پار وغیرہ صدر بازار سب ثابت کر دیا آج آپ نے بھی خل اللہ سے ثابت کر دیا سر پتہ کیا قل اللہ سے آپ نے آج ثابت کر دی کہ سیدانی کی نکاح حرام ہے اور آخر میں آپ نے ثابت کر دیا کہ کسی سیدانی کی نکاح ہو ہی نہیں سکتی کسی سے بھی نہیں ہو سکتی نا آپ نے تو یہ ثابت کر دیا مطلب یہ ہے کہ میں نے چلو کوئی بات نہیں عمران بھائی ہم نے آپ کو ایک شاگرد دے دیا آپ کے حوالے ہے وہ ذاکرہ انشاءاللہ وہ آ رہی ہے ٹھیک ہے نا نہیں یہ بڑے خوش ہے عقیدہ ان سے نہیں ملتا بھائی جان میں وہ کوئی نہیں ایک دفعہ آ گئی نا پھر وہ آپ کو پتہ ہے کہ کیا کرنا ہے اس کے ساتھ اللہ یاری صاحب آپ کے پیار محبت ہے آپ اچھے انسان ہیں اور بالکل میں نے تو خواب میں دیکھا ہے آپ کو نا میں نے تو خواب میں دیکھا کہ جن کو مولا علی علیہ السلام میں آپ کیا بتاؤں سچ بتاؤں تو پھر لوگ کہیں گے یہ شام میں بیٹھ کر جھوٹ بول رہا ہے مجھے مولا علی علیہ السلام جب میں نے آپ کو چیلنج کیا تھا نا جو خواب میں پچھلی دفعہ میں نے ساری بات نہیں بتائی اور مولا علی علیہ السلام یہ فرما رہے تھے کہ یہ بندہ ٹھیک ہے یہ بندہ ٹھیک ہے اشارہ کر رہے تھے اور مزید یہ ٹھیک ہو جائے گا اگر کہیں سے آپ کو غلط لگتا ہے تو آپ میری بات مانو اگر میں مولا نے فرمایا ٹھیک ہے تو میری باتیں مانا کرو نا اگر مولا نے مانتے ہیں اگر مولا نے فرمایا کہ آدمی ٹھیک ہے تو مان بھی لیا کرو یار مولا نہیں میں مانتا ہوں اگر صاحب 99% آپ کی باتوں پہ اتفاق ہے بالکل لیکن 1% تو آپ ہماری بھی مان لیں نا 1% ٹھیک ہے بھی مان لیں نا یہ سیدادی والا مسئلہ ہمارا عقل نہیں تو وہ قل واللہ سے جو آپ نے ثابت کیا نا وہ تو میں نے کیا ہے قرآن سے کہا دیا آج قرآن سے ثابت کیا وہی انہوں نے آیات پڑھ دی کتاب کے حوالے دے دیے اور کیا چلے جناب اللہ آپ کو سلامتی دے اللہ عمران بھائی کے سلامتی کے لیے سب نعرہ صلوات پڑھو اللہم صلی علی محمد و آل محمد شام جو ہے نا بڑا خطرناک جگہ اللہ تعالیٰ ان کو پردیس میں دوری میں ادھر حضرت بی بی سلام اللہ علیہ کا حضرت سکینہ سلام اللہ علیہ کا مزار ہے حضرت زینب سلام اللہ علیہ کا مزار ہے تو یہ بڑی شرافت کی بات ہے کہ انسان جو ہے شرف کی بات ہے کہ انسان ایسے امام حسین علیہ السلام کی چھوٹی بیٹی اور امام حسین علیہ السلام کی بہن کی بارگاہ میں وہاں پہ انسان کی حاضری ہو یہ بڑی آپ کو اللہ نے نوازا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو سلامتی دے ہم آپ کی دعا گو ہیں سلامت تھینک یو سر اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے بھائی انشاءاللہ آخری بات سر جی سر بولیں ایک منٹ کے لیے میں اپنے تمام ذاکرین کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں اپنے بھائیوں کو کہ تمام ذاکرین بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ جتنے بھی اختلافات اگر حسن یاری بھائی سے ہیں ایک تمیز کے دائرے میں بات کریں کوئی بھی بات کرتا ہے اخلاق کے دائرے میں بات کریں اور ثابت اگر نہیں ہو سکتا تو اپنے آپ کو ہار مان لیں کہ ہم نہیں کر سکتے سیدھی سی بات ہے یہ ہٹ دھرمی کا یا آگے سے کہنا نہیں بس میری بات ٹھیک ہے اس کی بات غلط ہے یہ مان لیا کریں یا اتنا تعلیم حاصل کریں یا اتنی تعلیم حاصل کریں پہلے اتنا علم حاصل کریں کہ آپ کو پڑھنا تو کم از کم آئے نا یا پھر کسی اور اپنے عالم کو مقابلے میں لے آئے آپ کا ہے اس کو لے آئے پھر بات کریں مزید ہے نا جب وہ بھی نہیں آتے تو پھر اس سے جائے تو ابھی ایسے چیزیں لے کر آ رہی ہیں یہ ذاکرہ لوگ جو ہے ان کو بھی تھوڑا سا ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ایسی چیزیں مات کے سامنے بیان کرتے اسی وجہ سے تو لوگ ہمیں کافر کہتے ہیں اسی وجہ سے لوگ ہمیں مشرک کہتے ہیں کہ شیعوں کا ایسا عقیدہ ہے جبکہ چند لوگ ہیں جو ہمارے مذہب کو ہم شیعہ عشری ہیں الحمدللہ اور اللہ نے حد رکھ دی ہے اللہ یہ کہتے ہیں کہ حد نہیں ہے اللہ نے حد رکھ دی ہے پہلے آئے پھر نبی ہے پھر علی ہے تو حد تو ہو گئی نا اللہ سلامت رہو اللہ آپ کو عزت دے اللہ آپ کو سلامتی دے اللہ آپ کو عزت دے بہت شکریہ تھینک یو سر خدا حافظ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامتی دے عمران بھائی اور سب جو ہے جہاں بھی جو لوگ ہیں اپنے مولا کے ظہور کے لیے صلوات پڑھیے اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم